बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, हुकूमत के पास लफ्ज़ों के गोरख धंधे, गलत बयानी और इंतकामी कार्रवाई के अलावा लगता है इनकी और कोई जिम्मेदारी रही नहीं और ये हक़ाइक़ से दूर होते जा रहे हैं। कल गुज़श्ता रोज़ जब बानी पीटी इमरान खां की हमशीरा लीमा खां और दीगर बहनें मुलाकात करने गई, लेकिन उन्होंने मुलाकात नहीं करने दी और उसमें फिर फसादियत और जुल्म किया और सारा दिन टॉपिक फिर बानी पीटी इमरान खां रहा। एक आधे घंटे की मुलाकात को इन्होंने इंटरनेशनल खबरें बना दी। कई लोगों को, बहनों को गिरफ्तार किया, फिर रिहा किया। लगता है कि हुकूमत की नाअहली और बेवकूफ़ी ने बानी पीटीए इमरान खां की तहरीक को एक दफा दोबारा जान डाल दी और ये हर तरफ तमाम टॉक शो उसी पर गुफ्तगू होते रही कि हुकूमत बुकराहट में हो चले गई है। एक तो तौहीन अदालत करना तो इनका मामूल है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ मामूल है, लेकिन ये हमेशा अपोजिशन इशू बनाती है। ये वाहिद हुकूमत है जो अपने खिलाफ खुद इशू बनाती है। दूसरी तरफ कुछ लोगों का ख्याल है कि जिन्होंने मुलाकात की वो नहीं करनी चाहिए थी, जैसे लीमा खां की बहन, नहीं, उन्हें लाजमी करनी चाहिए थी। उसके बाद इमरान खान ने जो डायरेक्शन दी है, एक उनकी जमात को एक नई सिमत का डायरेक्शन दे रही है, बड़े मसाइल हल हो गए। खैर, ये हर एक की अपनी राय है। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तानी कौम को मौजूदा खानदान 81 से लेके कई मरतबा 4 दहाइयों से मुसल्लत रहा इस पे, और हर दफ़ा कहते रहे। मुझे याद है नवाज शरीफ साहब ने पहली दफ़ा 90 में कहा था कि मुझे 1 साल हुकूमत मिले तो मैं पाकिस्तान की तकदीर बदल दूंगा। गुज़श्ता रोज़ भी जहाँ आर्मी चीफ थे, 3 सूबों के वज़ीर आला थे, KP के वज़ीर आला नहीं थे, मादनियात पर शहबाज शरीफ साहब ने फिर कहा कि मैं इस दुनिया में पाकिस्तान से सबसे ज़्यादा तेज़ तरक्की याफ्ता करना बना दूंगा। और इस मुल्क में लोग कभी कहते हैं लोहा निकल आया, कभी कहते हैं तांबा निकल आया, कभी कहते हैं सोना निकल आया, कभी कहते हैं मादनियात निकल आई। और ये झूठे दावे ये दर्जनों मरतबा कर चुके हैं। मैं हुक्मरानों से एक सवाल करता हूँ, मोहतरम वज़ीर आज़म साहब, आज से 10-12 साल पहले, फिर कुछ अर्सा पहले चिन्योड में भी आपने कहा, जब से पाकिस्तान बना मादनियात पर ही कब्जा करने की कोशिश करते हैं। आप कहते हैं कि पाकिस्तान में मादनियात हैं तो यकीनन होंगी। मुझे बता दें, आप कहते हैं कि अब पता चला, तो आज तक मादनियात कितनी निकली पाकिस्तान से, उसका आवाम को कितना फ़ायदा हुआ। अमेरिका से डेलीगेशन आता है तो आप जो मादनियात हैं, जो सोना निकलना है, चांदी निकलना है या तेल निकलना है, आपने सूबों से बिल पास कराना शुरू कर दिया कि ये वफाक करेगी। 18वीं तरमीम आप खुद करते हैं, सूबों को आप हकूक देते हैं। मादनियात के दावे में हकीकत कम और झूठ ज़्यादा लगता है। इससे पहले भी चिन्योड, कोयटा, कराची, कभी समुंदर की लहरों में इन्हें तेल मिल जाता है, कभी वजीरिस्तान में अब पता चला है कि उधर कोई कीमती मादनियात हैं। लेकिन इन तो मादनियात का फायदा आवाम को क्यों नहीं होता? शहबाज साहब, आपने किस बेस पर कह दिया कि पाकिस्तान को दुनिया की तरक्की याफ्ता ममालिक में से एक मुल्क बना दूंगा? आप जानते हैं आपकी मुल्क की 90% आबादी 95% मुल्क से बाहर जाना चाहती है। पाकिस्तान में उनका जान और माल महफूज नहीं है। पाकिस्तान की अवाम तो दरकनार, मुल्क में अदलिया की जानो माल महफूज नहीं। सुप्रीम कोर्ट के 3, हाई कोर्ट के 6 जज साहबान का फैसला आपके सामने खत है। आप में रहनुमाई करें। इससे पहले दर्जनों मरतबा दावा किया गया पाकिस्तान में अरबों खरब रुपए की मादनियात है, तेल है, सोना है, तांबा है, लेकिन महज एक तकरीर रहती है। अवाम को हर दफ़ा मामू बनाना मुनासिब नहीं। इससे पहले आपके बड़े भाई नवाज शरीफ और आप भी दर्जनों मरतबा, और दीगर सियासतदान भी, खाली आपकी हुकूमत नहीं, मादनियात निकल आई है, कोयटा से निकल आई है, बलूचिस्तान से निकल आई है, KPK से निकल आई है, चिन्योड से निकल आई है, लेकिन रिजल्ट जीरो होता है। एक अच्छा सा फंक्शन करते हैं, करोड़ों रुपए की अपनी तशरीह करते हैं, काया पिया 12 खाने, गिलास तोड़ा खाली पेट,
क्यों कौम को बेवकूफ़ बनाते हैं आप? ये मुनासिब हरगिज़ नहीं है। हम पाकिस्तान का हर शख्स चाहता है उसको तालीम मिले, सेहत मिले, रोज़गार मिले। कोई खुशी से बैरून मुल्क नहीं जाता, जितना मर्जी वहाँ पैसा कमा ले, लेकिन अपने वतन की मिट्टी की खुशबू अपनी होती है। हाँ, तरक्की करते हैं हर हुक्मरान, चाहे वो डिक्टेटर हो या डिक्टेटर की छतरी से चलने वाली मौजूदा हुकूमत जैसे लोग हो, या PDM 1 हो या PDM 2 हो या निगरान हुकूमत हो। हमेशा आपके बड़े भाई, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे, नवाज शरीफ, वो आज के लिए सुना लंदन जा रहे हैं। आपका इलाज पाकिस्तान नहीं, आपके बच्चों की तालीम पाकिस्तान नहीं। इसी तरह तमाम सियासतदान, आसफ अली जरदारी साहब की प्रॉपर्टी पता है आपको बैरून मुल्क कितनी है, और आपकी फैमिली की। मादनियात के नाम पर कौम को ना बेचें। अगर कहीं मादनियात निकलती है तो पहले उस सूबे का, उस शहर का, इस मुल्क का, पाकिस्तानियों का हक है। ये मामू बनाना छोड़ दें। इससे पहले दर्जनों दफ़ा कहा, कहाँ निकला तांबा, उसके मसमरात आवाम तक पहुँचे। हमारी भी दुआ है पाकिस्तान से तेल निकले, सोना निकले, कोई ऐसी दात निकले, कोई लिथियम निकले जिससे पाकिस्तान की आवाम को तरक्की हो। लेकिन आपने इमरान खान के इशू को ठंडा करने के लिए उनकी बहन की मुलाकात होनी थी, ये आर्मी चीफ साहब के साथ खड़े करके तकरीर कर दी। ये आपका काम है। अगर कोई डॉक्टर जितना मर्जी काबिल हो, हार्ट स्पेशलिस्ट हो, लेकिन आर्थोपेडिक की हड्डी नहीं जोड़ सकता, किडनी का ऑपरेशन नहीं कर सकता, जो बंदा जिसका एक्सपर्ट है उसे वही करना चाहिए। आप मुल्क के चीफ एग्जेक्टिव हैं, आप हकायक बताएं। मादनियात उधर क्या है, क्या अमेरिका व डेलीगेशन उसमें इंटरेस्टेड है? बलूचिस्तान से जो निकल रहा है क्या उसमें क्या इंटरेस्टेड है? खैर, ये मैं अवाम के सामने रख देता हूँ। 81 में नवाज शरीफ वजीर बने, 85 में वज़ीर आला बने, ना जुनेजो बने। 2 दफ़ा इनकी हुकूमत गई, 2 दफ़ा बेनज़ीर की आई। लेकिन हर जब हुकूमत आती है तकदीर बदल, आप लोगों की फैमिली की मिल जाती है। जो भी हुक्मरान आता है, जरदारी ख़ानदान आए, नवाज शरीफ आए, परवेज़ मुशर्रफ आए, ABCD कोई आए, आवाम के लिए कुछ करो। है अब आ जाते हैं कि इमरान खान से लोग कहते थे कि अलीमा खां को नहीं मिलने दिया गया और उनकी बहनों ने नहीं मिला और बाकी जमात को भी नहीं मिलना। मेरा ख्याल है ये गलत फैसला था। अलीमा खां की बहनें नहीं मिली, उनको भी जाती तो उन्होंने आके अलीमा खां को ही बतानी थी, लेकिन ये फैसला उनका इंटरनल है। और अलीमा खां ने डट के कहना था, इस्टेब्लिशमेंट का नाम भी लेना था कि इमरान खान ने कहा, ये कहा, ये कहा। अब जो 2 मिले हैं वो भी बेहतर है। हाँ, जेल का अमला मामा लगता है कि जो सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसने इस्लामाबाद हाईकोर्ट में लिख के दिए जो नाम दे, उनको मिलना चाहिए था। लेकिन इमरान खान से मुलाकात करना अच्छा साबित हुआ है, क्योंकि मेरी इत्तला है कि जो इमरान खान से मिले हैं, इमरान खान ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत से बातचीत करने की कोई ज़रूरत नहीं, ये महज कठपुतली है। ना इनकी आईनी हैसियत है, ना कानूनी है, ना आवाम के वोट से आए हैं। इनको जिन्होंने हम पर मुसल्लत किया, यानी कि 2024 का जो इलेक्शन धांधली किया था, मजाक करेगी तो उनसे करेंगे। उन्होंने कहा अली अमीन गंडापुर अजीब है, जब आता है मेरे ऊपर सख्तियाँ हो जाती हैं, कभी मुलाकातें बंद कर दी जाती हैं, कभी टीवी दिखाना नहीं बंद करता। उन्होंने कहा ये मेरे लिए कोई इशू नहीं है, इन बातों को डिस्कस ही ना करो। मेरे लिए है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग रिहा हो, तमाम मुकदमत ख़त्म हो। मैंने डील नहीं करनी। हाँ, पाकिस्तानी मफाद पर जमहूरियत की बहाली के लिए, अवाम को उनके हुकूक देने के लिए मुज़ाकरात हो सकते हैं, और उसमें उन्होंने बड़ी अहम चीज़ें तजावीज़ दी, और उन्होंने मिलने वालों को सख्ती से हुक्म दिया कि जाके पार्टी लीडरशिप जो भी एक दूसरे के खिलाफ मुखालफत है, एतराज़ात है, इख्तलाफ है, उन्हें अपने तक रखें। जो पार्टी डिसिप्लिन में मिलेगा उससे पार्टी को फारग कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर अवाम हमारे साथ है तो हमें डील करने की ज़रूरत नहीं। और अवाम ने 8 फरवरी 2024 को जिस तरह तरीके इंसाफ पर हमायत किया, और अगर आज इलेक्शन हो तो इमरान खान ने कहा हमें 80 से 90% सीटें 2/3 मेजोरिटी से ज़्यादा लेंगे। लिहाजा जमात के लोगों को जो डबल गेम कर रहे हैं उनके लिए कोई मेरे पास गुंजाइश नहीं है। उन्होंने कहा मुझे जेल की कोई परवाह नहीं है, मुझे जितनी देर मर्जी रख लें, लेकिन हुकूमत घुटने टेकने पर मजबूर हो चुकी है। नाज़रीन, हुकूमत की नाअहली की वजह से मैंने बताया है कि दूसरी तरफ गुज़श्ता रोज़ अडयाला जेल को पिंडी में नो गो एरिया बनाया गया।
حکومت کی غفلت کی وجہ سے ان کا آئینی حق بہن کی مینول جیل میں ملاقات نہ کرا کر عوام کی سینکڑوں سینیٹر کارکن ایم این اے ایم پی اے پہنچ گئے نہ چلے گئے وہ، اور وہ جانے وہ کام ہے، اور پھر دوبارہ تحریک انصاف خبروں کی زینت بنی۔ وہ لگڑ بگڑ سرکاری ترجمان کہتے ہیں نہیں ان کو اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کرنا ہوگا۔ کیوں کرے بھائی ڈیل؟ بھائی سیاستدان کی عوام سے ڈیل ہوتی ہے، عوام سے رابطہ ہوتا ہے، مجھے ووٹ دو میں خدمت کروں گا۔ تو لہذا سرکاری لگڑ بڑوں کی تو ہے کہ تحریک انصاف میں غلط فہمی کی خبریں پھیلاؤ، ان کی خبریں ہر چیز زیرو ہو رہی ہے۔ جو یہ کر رہے ہیں موجودہ حکمران، جب سے 9 اپریل، آج بھی 9 اپریل 2022 سے حکومت گئی ہے، حکومت کا ہر چال انہی کے خلاف الٹی پڑ رہی ہے۔ اسی لیے کل کو دن کو بھی انہوں نے ایک پاکستان تحریک انصاف کی بڑی کامیابی بنا دیا گیا۔ انہوں نے کہا تھا ظلم و ستم کے بعد نہیں پہنچیں گے، رات 11 بجے بھی علیمہ خان کی حمایت میں بانی پی ٹی عمران خان کے لیے ریلیاں نکالی، لوگ ہزاروں کی تعداد میں پولیس گردی کے بعد ہو گیا۔ علیمہ خان کو پکڑا، اس کی بہنوں کو پکڑا، حامد رضا کو پکڑا، 80 کلومیٹر جا کے دور چھوڑ دیا۔ اور تم کتنے بزدل ہو یار، عورتوں پر ظلم کرتے ہو۔ اب تو عورت کارڈ کسی نے نہیں کھیلا، 80 کلومیٹر چڑھ دیا، پکڑ لیتے، پکڑ کے آپ نے شوق پورا نہیں کیا، ہزاروں لوگ آپ نے پکڑ لیے، لاکھوں چھاپے مار لیے۔ خیر ناظرین، اور ریلیاں نکل گئی، اور عالیہ حمزہ کا بھی کردار واضح بہتر رہا، عاطف خان نے بھی کردار اچھا ادا کیا، سلمان اکرم راجہ کا خیال تھا نہیں ملنا چاہیے، ان کی رائے قابل احترام ہے، لیکن کم سے کم اب عمران خان کو ساری انفارمیشن چلے گئی ہے کہ علی امین گنڈا پور نے کیا غیر ذمہ داری بیان دی۔ انہوں نے تیمور جھگڑا اور دیگر اسد قیصر کے بارے میں انہوں نے کہا وہ میرے سنسیئر لوگ ہیں، جو آپس میں غلط فہمیاں کہہ رہے ہیں انہیں شوکس تو وہ نوکری نکالو پارٹی سے۔ تو لہذا پی ٹی آئی نے نو گو ایریا کو پھر پی ٹی آئی کی کامیابی کا جھنڈا لگایا ادھر لوگوں کو پہنچ کر۔ دوسری طرف ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے، ڈان نیوز نے، پاکستان کا کریڈیبل اخبار ہے، کہ کل کی وزیر اعظم کی تقریر نامناسب تھی اور بے مقصد تھی، سمجھ نہیں آئی وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے، انہیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہ ملک کے وزیر اعظم اور سب سے بڑا عہدہ چیف ایگزیکٹو وہ ہیں، تو لہذا وہ بے مقصد سی بات کر رہے تھے۔ ان کی پریس تقریر میں کئی سوالات اٹھ گئے ہیں، لہذا لگ رہا ہے کہ ان سے حکومت نہیں چلائی جا رہی، بلکہ یہ حکومت کوئی اور گھسیٹ رہا ہے، حکومت چل نہیں رہی، طاقتور حلقے اس کو گھسیٹ رہے ہیں، جسے اسٹیبلشمنٹ کہا جاتا ہے۔ تو لہذا اس لیے گھسیٹ رہے ہیں کیونکہ یہ عوام کی تائید سے نہیں آئی۔ دوسری طرف ناظرین، بانی پی ٹی عمران خان نے کہا ہے کہ موجودہ حکمرانوں کے آگے پیچھے پھرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ علیمہ خان نے کل کی بازی جیت لی، خدیجہ شاہ اور جتنے لوگوں نے کہا جو نہیں گیا تو ان کے خلاف کارروائی ہو، کیونکہ عمران خان کو اب ڈبے میں بند نہیں کیا جا سکتا۔ کتنے بزدل لوگ ہیں یہ حکمران کہ 20 ماہ سے نہ اس کی نیشنل میڈیا پہ تصویر چلی، نہ آواز چلی، نہ تقریر چلی، اب جیل میں اس کا باہر پیغام آنے سے بھی ڈرتے ہیں، کیونکہ علیمہ خان نے تو جس کا نام لینا تھا عمران خان نے ایز اٹ بتا دینا تھا۔ پولیٹیشین کچھ بات گیم کرتے ہیں کیونکہ آج کل یقیناً وہ بہت سارا ظلم برداشت کر رہے ہیں، لہذا اس حکومت کو زیادہ دیر گھسیٹنے والے خود تھک چکے ہیں، یہ چل نہیں رہی۔ نواز شریف صاحب لندن جا رہے ہیں علاج کی غرض سے، تو اللہ ان کو صحت دے۔ ناظرین، عدالتوں نے بالکل ہی انتہا کر دی ہے ناانصافی کی۔ 26ویں ترمیم کے بعد جس طرح ججوں کو لایا گیا، لوگوں میں انصاف کی امید ختم ہو گئی۔ جسٹس مسرت حلالی صاحبہ نے ایک الفاظ کہے، اس کے بعد اپنا ویلاگ ختم کروں گا۔ انہوں نے کہا آپ کیسے انصاف اور شفاف ٹرائل کی بات کر رہے ہیں؟ ملٹری کوڈ میں گلے پر کلاشن کوف رکھ کر فیصلہ کیا جاتا ہے۔ ملٹری کوڈ میں کسی کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ حکومت سویلینت کی اپیل کا حق دے گی تو کون سا مسئلہ اٹھ جائے گا؟ ناظرین، یہ بات ہے کہ کل کا دن کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی پوری لیڈرشپ کو پیغام دیا گیا ہے کہ آرڈر فائنل عمران خان کا چلے گا، کوئی کسی سے مذاکرات یا ڈیل نہیں ہوں گے۔ عمران خان نے ملنے والوں کو کہا ہے کہ میں بہت جلد رہا ہوں گا،
یہ اختلافی بیانات چھوڑ دے، سوشل میڈیا میری طاقت تھی۔ ہاں، سوشل میڈیا پر میں ایک خود کہتا ہوں، کسی کے بارے میں بھی رائے دیں لیکن اس کی تضلیل نہ کریں، غلط بیانی نہ کریں، اچھے الفاظ میں اظہار کریں، کیونکہ صحافیوں پر، میڈیا پر تو قبضہ ہو چکا ہے، اس پہ تو انڈیپینڈنٹ بات نہیں کی جا سکتی۔ کچھ لوگوں کی خواہش خبر بن کے 4 کالم چھپتی ہے، ٹی وی میں تجزیے ہوتے ہیں، وہ جھوٹ پھیلانے میں اتنی محنت کر رہے ہیں، تو پی کا ایک ویسے ہی کوئی بات کہے تو اس پہ لگ جاتا ہے۔ ناظرین، ظلم آخر ظلم ہے، پڑتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ کل کے بعد ایک پی ٹی آئی میں نئی تحریک ہو گئی ہے، مراد سعید 12 تاریخ کو اہم اعلان کریں گے ویڈیو میں۔ حکومت کو گھسیٹنے والے تھک چکے ہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو۔ میرے خیال میں کل جنہوں نے ملاقات کی اچھا کیا، نہ کرتے تو عمران خان کو تو نہ پتہ چلتا کون کون سی باتیں گئی ہیں۔ جس دن علیمہ خان اور ان کی بہنیں مل کر آئیں گی، پھر اصل دوبارہ حقائق سامنے آئیں گے۔ عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ وہ پارٹی میں اختلافات نہیں سننا چاہتے۔ ہماری منزل اقتدار نہیں، ملک میں رول آف لا ہے، عدلیہ کی بحالی ہے، قانون ہے، اور معدنیات کے نام پر بار بار جھوٹ بولنے والوں، کب تک قوم کو ماموں بناؤ گے؟ قوم آپ کی اصلیت جان چکی ہے۔ پاکستان ترقی چاہتا ہے، لیکن ترقی کرنے کے لیے چند خاندانوں کی نہیں، پاکستان کے 25 کروڑ کا ہر عوام، مزدور ہو کسان ہو، اس کی ترقی ہوگی تو پاکستان آگے جائے گا۔ چند ہزار یا چند لاکھ لوگوں کی ترقی پاکستان کی ترقی نہیں ہے، اس کا مقصد صرف رول آف لا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ